अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और ठीक होंगे। मेरा नाम है अवैस मलिक और आप देख रहे हैं जिंदा इस्लाम टीवी। प्यारे दोस्तों, हम आज आपको वाक़या सुनाने जा रहे हैं हज़रत सैयदना गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़िंदगी के बारे में कि अल्लाह पाक ने इनको लक़्ब मुहय्यिद्दीन की वजह तस्मिया कैसे अता फ़रमाई और वालिद बुज़ुर्गवार को हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत कैसे नसीब हुई। प्यारे दोस्तों, हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि 511 में बुरहाना पाओ बगदाद की जानिब से आज़म सफ़र था कि रास्ते में मुझे एक बीमार और कमज़ोर मुतग़ैर रंग वाला शख्स मिला। जब मैं इसके नज़दीक गया तो इसने मेरा नाम लेकर मुझे पुकारा और मुझे सलाम किया। जब मैं इसके मज़ीद नज़दीक पहुंचा तो इसने मुझसे कहा कि मुझे सहारा दो। चुनाचे मैंने इसे सहारा दिया और देखते ही देखते वो तंदुरुस्त व तवाना हो गया और इसका चेहरा तरोताज़ा हो गया। प्यारे दोस्तों और साथियों, हुज़ूर गौसुल आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मैंने ये मंज़र देखा तो घबरा गया। फिर मैंने पूछा कि तुम कौन हो? तो इसने मुझसे कहा कि परेशानी की कोई बात नहीं। हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि इस शख्स की ये बात सुनकर मेरे चेहरे पर इत्मीनान की कैफियत तारी हुई। फिर इस शख्स ने मुझसे मुखातिब होकर पूछा, क्या तुम मुझे जानते हो? मैंने इनकार कर दिया तो इसने कहा कि मैं दीन इस्लाम हूँ और मैं करीबुल मर्ग था, तो अल्लाह ताला ने मुझे तुम्हारे ज़रिए दोबारा ज़िंदा कर दिया। हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि फिर इस शख्स से रुखसत होने के बाद मैं बगदाद पहुँचा और जामे मस्जिद में नमाज की गर्ज से दाखिल हुआ। अभी मैं जामे मस्जिद के दरवाज़े में ही था कि एक शख्स आगे बढ़ा और इसने मेरे जूते पकड़कर कहा, या सैयद मुहय्यिद्दीन कहकर पुकारा। और फिर मैंने नमाज के लिए खड़ा हुआ तो चारों जानिब से लोग आकर मेरे हाथ चूमने लगे और मुझे या मुहय्यिद्दीन कहकर पुकारने लगे। हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, इस लुत्फ़ से, इस दिन से कबल मुझे कभी किसी ने नहीं पुकारा था। नाज़रीन किरामी, रिवायत में आता है कि शब हुज़ूर कि जिस शब हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि पैदा हुए, इस रात आप रहमतुल्लाह अलैहि के वालिद बुज़ुर्गवार हज़रत सैयद अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैहि के ख्वाब में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत बासआदत नसीब हुई। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबाए कराम और औलियाउल्लाह के हमरा तशरीफ़ लाए और आप रहमतुल्लाह अलैहि को बशारत दी और फरमाया कि ए अबू सालेह, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने तुम्हें ऐसा फ़र्ज़ंद अता फ़रमाया है जो वलीउल्लाह है और वो मेरा बेटा है और वो मेरा औलियाउल्लाह का महबूब है और अनकरीब इसकी औलियाउल्लाह में वो शान होगी जो अनबियाए किराम में मेरी शान है। प्यारे साथियों, हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि मादरज़ाद वलीउल्लाह थे। आप रहमतुल्लाह अलैहि की वालदा फरमाती है कि आपकी विलादत रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस और पाकीज़ा महीने में हुई और आप रहमतुल्लाह अलैहि दिन भर दूध ना पीते थे। विलादत बासआदत के दूसरे साल मौसम आबरू और आलूदा होने की वजह से लोगों को रमज़ान का चाँद दिखाई ना दिया। लोगों ने मेरे पास आकर दरियाफ्त किया कि अब्दुल क़ादिर जिलानी ने दूध पिया है या नहीं। हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि की वालदा फरमाती है कि मैंने कहा कि आज मेरे बेटे ने दूध नहीं पिया। फिर इसकी तस्दीक हुई कि इस दिन माह रमज़ानुल मुबारक की पहली तारीख़ थी, यानी इस दिन पहला रोज़ा था। इस वाक़ये में तमाम शहर में ये मशहूर हो गया कि सादात के घर में एक ऐसा लड़का पैदा हुआ है जो रमज़ानुल मुबारक के दिन के वक्त दूध नहीं पीता। हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि की वालदा माजिदा फरमाती है कि आप क्या तमाम रमज़ानुल मुबारक में यही मामूल रहा कि सारा साल आप दूध पिया करते थे, मगर
جو ہی رمضان المبارک شروع ہو جاتا تھا تو آپ دودھ پینا ترک کر دیتے تھے، یعنی رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہوتے ہی آپ رحمۃ اللہ علیہ طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک قطعاً دودھ نہیں پیتے تھے، خواہ کتنے ہی دودھ پلانے کی کوشش کی جاتی، اور آپ رمضان کے پورے مہینے میں دن کے وقت روزے سے رہتے تھے، اور جب مغرب کے وقت اذان ہوتی اور لوگ افطار کرتے تو آپ بھی اسی وقت دودھ پیا کرتے تھے۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی صاحبزادی حضرت شیخ ضیاء الدین ابو نصیر موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد ماجد سے سنا ہے کہ دوران سیاحت میں ایک لقوِ ودوق صحرا میں جا نکلا جہاں پانی کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ میں کئی روز تک وہاں بھوکا پیاسا رہا۔ ایک دن بادل آئے اور بارش کی کچھ بوندیں مجھ پر گر پڑی جس سے میں سیراب ہوا۔ پھر میں نے ایک نور کو دیکھا جس سے آسمان کا کنارہ روشن تھا۔ اس نور سے ایک شکل نمودار ہوئی جس نے مجھے پکارا، اے عبد القادر، میں تیرا رب ہوں اور تیرے اوپر حرام تمام اشیاء کو حلال کرتا ہوں۔ حضرت شیخ ضیاء الدین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سنتے ہی پاؤز پڑھنی شروع کر دی جس سے وہ نور غائب ہو گیا اور اس نے دوئے کی شکل اختیار کر لی اور کہنے لگا کہ اے عبد القادر، تم نے اللہ پاک کے حکم سے اور اپنے علم کے ذریعے سے میرے مکر و فریب جال سے بچ گئے، ورنہ میں اپنے اس مکر و فریب کے جال سے 70 اہل طریقت کو گمراہ کر چکا ہوں۔ حضرت شیخ ضیاء الدین فرماتے ہیں کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ میرے رب کا مجھ پر خاص فضل و کرم ہے۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ سے لوگوں نے پوچھا کہ آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ وہ شیطان ہے، تو آپ نے فرمایا کہ شیطان کے اس کے قول سے کہ میں حرام اشیاء کو حلال کرتا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ اللہ پاک کبھی بھی بری چیز کا حکم نہیں دیتا، اور جو چیز شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حرام ہے اسے صرف میرے لیے ہی حلال کیسے کیا جا سکتا ہے۔ حضرت شیخ مرنی سے قول ہے کہ حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جب میں بغداد چھوڑ کر بیابانوں میں رہنے لگا تو شیاطین انسانوں کی شکل میں آتے اور وہ ہر قسم کے اسلحہ سے لیس ہوتے تھے، وہ مجھ سے جنگ کرتے اور مجھ پر آگ کے شعلے برساتے تھے۔ میں نے اپنے دل میں ان سے لڑنے کے لیے حوصلہ ہمت اور جرات پائی اور میدان ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا تو ہاتف کے غیب سے میرے لیے مدد آتی اور آواز آتی کہ اے عبد القادر، اٹھو اور ان کا مقابلہ کرو اور ہم ہی تمہاری مدد کریں گے۔ چنانچہ جب میں ان کا مقابلہ کرتا تو وہ فرار ہو جاتے تھے۔ ایک شیطان نے مجھ سے کہا کہ یہ جگہ چھوڑ کر چلے جاؤ ورنہ میں تمہارا حال بہت برا کر دوں گا، تو میں نے آگے بڑھ کر اس کے منہ پر تماچا رسید کیا جس سے وہ الٹے پاؤں بھاگ گیا۔ میں لا حول ولا قوت پڑھتا رہا اور شیطان جل کر راکھ ہو جاتا۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک دن ایک نہایت بدصورت شخص میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میں ابلیس ہوں، آپ نے مجھے اور میرے گردوں کو تنگ کر دیا ہے۔ میں نے اسے جواب دیا کہ تو یہاں سے دور ہو جا۔ پھر اچانک ایک غیب سے نمودار ہاتھ نمودار ہوئی اور اس نے اس کے سر پر ضربے لگا کر اسے زمین کے اندر دھسا دیا، تو وہ دوبارہ نمودار ہوا اور اس کے ہاتھ میں بھڑکتی ہوئی شعلے تھے۔ وہ مجھ سے جنگ کرنا چاہتا تھا، لیکن اس دوران ایک نقاب پوش گھڑ سوار آیا اور اس نے میرے ہاتھ میں تلوار دی۔ جب شیطان نے وہ تلوار دیکھی تو الٹے قدموں بھاگ گیا۔ شیطان جو کہ ہمارے دین اور انسانوں کا کھلا دشمن ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اس نے قیامت تک زندگی طلب کی ہے کہ وہ انسانوں کو گمراہی کی طرف لا سکے۔ جب شیطان انبیاء اور اولیاء کا پیچھا تک نہیں چھوڑتا
تو ہم انسانوں کو تو 5 وقت کی نماز میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب ہم آپ سے ایک ایسی نئی ویڈیو میں ملیں گے، کہیں جائیے گا مت۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ نگہبان۔